व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे वाजिबुल एहतराम, मेरे अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, बात करबला की दास्तान चल रही थी और यहाँ पर बात पहुँची थी कि उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने कर्फ्यू लगा दिया कूफे के अंदर, किसी आदमी को बाहर नहीं जाने देना। अब कर्फ्यू कूफे वाले वहाँ पे बंद है। इसने बाहर जो है किस दूसरे इलाके के अंदर जो है आदमी को ख़त लिखा, हुर बिन यजीद को, इसको ख़त लिखा। इसको ख़त लिख के इसने कहा कि इस तरह कर तो अपनी फ़ौज लेके कूफे के बाहर आ जा, वहाँ पे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आ रहे हैं, तो उनको वहाँ पे रोक के उनके साथ मुकाबला कर, तूने उनको वहाँ पर जो है रोकना है, उनके साथ लड़ाई करनी है। ये हुर बिन यजीद, ये जो है ये हुर नामी आदमी, ये बज़ाहिर जो है आदमी दिल का साफ़ आदमी था, ये आले नबी से मोहब्बत करने वाला था। ये अपना लश्कर लेकर, अपनी फ़ौज लेकर जहाँ पर आ गया कूफे के दरवाज़े पर, उधर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ से चले हुए हैं। रास्ते के अंदर उनको फ़रज़दक शायर मिला। फ़रज़दक शायर से इन्होंने पूछा, फ़रज़दक शायर ने पूछा कि आप कहाँ जा रहे हैं? इन्होंने कहा मैं कूफे के अंदर जा रहा हूँ और कूफे वालों ने मुझे ख़त लिख के बुलाया था, और इमाम हुसैन ने आते हुए कूफे जो है जितने कूफियों के ख़त थे वो ख़त भी साथ रख लिए थे, ताकि वहाँ जाके मैं बता तो सकूँ, उनको दिखा तो सकूँ कि ये ख़त आप लोगों ने भेजे हैं। और यहाँ पे एक और बात भी नोट करते जाएं, ये जो ख़त लिखे थे बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर 12,000, बाज़ ने इससे भी ज़्यादा लिखे हैं। ये जो खतूत लिखे गए थे, इन खतूत के ऊपर कोई नाम नहीं था। बाद लोग इन्होंने नाम भी लिखे हैं। जिन्होंने नाम लिखे हैं वो नाम लिखने वाले मुअर्रिख़ राफ़िज़ी ज़हन के लोग थे, या राफ़िज़ी थे या राफ़िज़ी ज़हन के लोग थे, जो सहाबा इकराम इनसे दिल के अंदर बुग़्ज़ रखने वाले लोग थे। इन नामों के अंदर उन्होंने सहाबा इकराम के रिश्तेदारों के नाम, उनकी औलादों के नाम लिख के कि इन्होंने ख़त लिखे थे, लिख के बुलाया था। खैर, अगर नाम उन्होंने लिखे थे, उन्होंने लिखे जानबूझ के, अगर ख़त लिखा भी गया था, उनमें से किसी सहाबी के रिश्तेदार ने ख़त लिखा भी था, या जो है उनकी किसी औलाद ने ख़त लिखा भी था, उस वक़्त हालात और थे। उस वक़्त कूफे का गवर्नर नुमान बिन बशीर थे। जिस वक़्त ख़त लिख के बुलाया गया उस वक्त गवर्नर नुमान बिन बशीर हैं, सहाबी रसूल हैं। बाद में जब ख़त पहुँचे हैं, इमाम हुसैन चल पड़े हैं, बाद में जो है गवर्नर वो उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ज़ालिम आ गया था। उस ज़ालिम ने ये हालात तब्दील कर दिए। हालात तब्दील हो गए तो उसके अंदर उनका भी कोई कसूर नहीं है। तारीख़ पढ़ने से पहले मैंने एक चंद वीडियो रिकॉर्ड करवाई हैं, 2-3 वीडियो तकरीबन, कि आपको तारीख़ पढ़ने से पहले इन चीज़ों पर अबूर हासिल होना ज़रूरी है, तब आप तारीख़ को हाथ लगाएं, वरना ये तारीख़ तुम्हारे पल्ले ईमान नहीं रहने देगी। खैर, बात कर रहा था, फ़रज़दक शायर से इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला की मुलाकात हुई। इन्होंने कहा कि फ़रज़दक ने कहा तुम कहाँ जा रहे हो? कहा मैं कूफे के अंदर जा रहा हूँ। तो कूफे वाले कैसे लोग हैं? फ़रज़दक शायर ने जुमला कहा था, उसने कहा ये कूफे वाले जो लोग हैं इनके दिल तुम्हारे साथ हैं, इनकी तलवारें उनके साथ, यजीद के साथ, उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के साथ हैं। यानी कि अगर प्यार करने की बारी आएगी दिल इनके तेरे साथ है, अगर लड़ने का मुकाबला कहीं होगी है तो मुकाबले के अंदर ये उस तरफ होंगे, तुम्हारे साथ नहीं होंगे। खैर, इमाम हुसैन ने कहा अब तो मैंने इरादा कर लिया है, अब मैं जाऊँगा। अब ये चलते चलते जब पहुँचे हुर के लश्कर के पास पहुँचे, हुर ने इनको रोका और रोक कर कहा देखो आप आगे न जाएँ, हालात बहुत संगीन हो चुके हैं। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद आ गया, नुमान बिन बशीर को मासूल कर दिया गया, मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया गया और हानी बिन उर्वा को शहीद कर दिया गया, लिहाजा आप वापस चले जाएं। या इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि वापस तो अब मैं नहीं जाऊंगा, लिहाजा मैंने नज़म कर लिया है, अब मैं जाऊंगा। और चलते हुए जिस वक्त ये मक्के से निकले थे, इनको अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने भी रोका, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला ने भी रोका, इसी तरह और सहाबा ने भी रोका। तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने कहा था कि मैंने ख्वाब देखा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कुछ बातें बताई थी, अब उनको मैं पूरी करके ही रहूँगा। फरमाया वो ख्वाब क्या है? इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने आखिर तक वो ख्वाब किसी को नहीं बताया, वल्लाहु आलम वो क्या ख्वाब था। खैर, इन्होंने कहा वापस जाएँ। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया वापस नहीं जाऊँगा, अब मैं आगे ही जाऊँगा। जब ये बात हुई तो आगे से जो है इमाम हुर ने कहा आपकी मर्ज़ी है, आप जैसा कहें, मैं आपके साथ लड़ना तो नहीं चाहता, लेकिन मेरे ऊपर मुझे पाबंद किया गया है कि मैं आपको कूफे आने से रोकूं। अगर आपने किसी और तरफ जाना है तो मैं आपके साथ साथ रहूँगा। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया फिर मेरे सामने 3 बातें हैं, 3 बातों में से 3 शर्तों में से कोई शर्त रख लो। उधर जो है उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को
انہوں نے خط لکھا کہ جو ہے حر نے خط لکھا کہ اس طرح امام حسین آگے ہیں، ان کا کوئی لڑنے کا ارادہ نہیں ہے، ان لوگوں نے خط لکھے ہیں، تو لہٰذا آپ ان کے ساتھ کوئی اچھا سلوک کریں، ان کے ساتھ ذرا زور زبردستی والا معاملہ نہ کریں۔ اس نے آگے سے عبید اللہ بن زیاد نے عمر بن سعد کی قیادت کے اندر وہاں سے اور لشکر بھیج دیا کہ تم جاؤ اور تم جا کے لڑو۔ جب یہ لشکر بھی وہاں پر پہنچا، عمر بن سعد نے بھی کہا آپ کے لیے وہاں پر جانا مناسب نہیں، آپ لہٰذا واپس چلے جائیں۔ وہ عبید اللہ بن زیاد بڑا ظالم آدمی ہے۔ امام حسین نے کہا 3 باتوں میں سے ایک بات، یا تو مجھے شام کی طرف جانے دو، میں ڈائریکٹ یزید سے بات کرتا ہوں، وہاں پہ جو معاملات طے کر لوں، یا پھر مجھے واپس جانے دو۔ نمبر 3، یا پھر مجھے جو ہے سرحدات پر جانے دو، اسلامی سرحدات پر جاؤں، وہاں پر جا کے جو ہے میں جہاد کروں۔ جب یہ 3 باتیں ہوئیں، عمر بن سعد نے خط لکھا کہ امام حسین یہ 3 باتیں کہتے ہیں تو لہٰذا ان کو واپس جانے دیتے ہیں یا پھر ان کو یزید کی طرف جانے دیں۔ جب یہ وہاں پر انہوں کو پیغام بھیجا گیا، عبید اللہ بن زیاد کے پاس شمر بیٹھا تھا، یہی وہ لعین ہے جو اصل فساد کی جڑ بھی تھا، یہی جو عبید اللہ بن زیاد کے کان بھرتا تھا اور آل نبی کا دشمن تھا۔ شمر نے کہا اگر یہ واپس چلے گئے، یہ یزید کے پاس چلے گئے یا سرحدات پہ چلے گئے، یہ حسین تمہارے لیے اور خطرناک بنے گا، تو لہٰذا اس طرح کرو، یہیں پر اس کے ساتھ جنگ کرو، اس کو نہ جانے دو۔ اب یہ شام کی طرف چل بھی پڑے تھے، امام حسین کوفے آنے کی بجائے یہاں سے پھر شام کی طرف چل پڑے تھے، تقریباً 45 کلومیٹر کا سفر بھی طے کر لیا تھا، آگے کوفے کے اندر پہنچے تھے۔ پھر اس نے شمر کی قیادت کے اندر اور فوج بھیجی عبید اللہ بن زیاد نے کہ تو جا اور جا کر جو ہے وہ لڑ۔ اس سے پہلے اور بات میں سمجھ لو کہ جس وقت مسلم بن عقیل کو شہید کیا گیا، اسی طرح ہانی بن عروہ کو شہید کیا گیا، شہید کرنے کے بعد عبید اللہ بن زیاد نے خط یزید کو لکھا کہ میں نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا، میں نے شہید کیا، تو یزید نے آگے سے شاباش دی کہ تو نے ٹھیک کیا، اور آگے سے اس نے کہا امام حسین بھی مکہ سے نکل پڑے ہیں، ان کے ساتھ تو نے جو ہے لڑائی نہیں کرنی، اگر تم سے کوئی لڑائی کرتا ہے تو لڑائی کر، اگر کوئی لڑائی نہیں کرتا تو انہیں لڑائی نہیں کرنی، تو ان کے ساتھ لڑائی نہیں کرنی۔ آگے اس نے جو ہے یہاں پر یہ بات رکھو، اس نے یہ تو نہیں کہا کہ امام حسین کو شہید کر، لیکن اس نے شاباش جو مسلم بن عقیل کی شہادت پر اسے شاباش دی، ہانی بن عروہ کی جو ہے شہادت پر اسے شاباش دی۔ عبید اللہ بن زیاد کا حوصلہ اور بڑھا، اس نے کہا اس کو میں نے شہید کیا، یہ ٹس سے مس نہیں ہوا، اب میں جو بھی کرتا جاؤں مجھے شاباشی ملتی جائے گی۔ خیر جو ہے یہ لشکر جو ہے کوفے جو ہے شام کی طرف چلتا ہوا کربلا کی سرزمین پر پہنچا۔ کربلا کی سرزمین یہ ریتلی سرزمین ہے، وہاں پہ پانی کا بھی اتنا انتظام نہیں، وہاں پر پہنچا، وہاں سے شمر کا لشکر بھی آ گیا، حر بن یزید کا لشکر بھی تھا، عمر بن سعد کا لشکر بھی، یہ سارے وہاں پہ اکٹھے ہو گئے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سمجھ گئے اب جو ہے حالات خراب ہونے والے ہیں، شاید اب میں زندہ نہ رہوں۔ خیر ادھر سے جو ہے وہ جو ہے لشکر میں سے جو شمر کے ساتھ لشکر آیا تھا، امام حسین نے جبہ پہنا ہوا تھا، سردی کا موسم تھا، موٹا جبہ، ان میں سے کسی آدمی نے تیر چلایا جو امام حسین کی پشت پر لگا، تو ادھر سے حر نے دیکھا، اس نے کہا یہ کیا کر بدتمیزی تم کرتے ہو، جب ہماری بات چل رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ شام کی طرف جانے دو، جب مجھے واپس جانے دو، مکہ کی طرف جانے دو یا سرحدات کی طرف جانے دو، تم اس طرح کیوں ان کے ساتھ یہ سلوک کیوں کر رہے ہیں۔ خیر جب انہوں نے بات نہ مانی تو حر نے جو ہے پاسا پلٹا، وہ آ کر امام حسین کے لشکر کے ساتھ شامل ہو گیا اور ان کے ساتھ رہا، اور پھر بعد میں نماز کا وقت ہوا، عمر بن سعد بھی کھڑے، امام حسین نے کہا نماز ہمارے ساتھ پڑھو گے، کہا نماز تو آپ کے پیچھے پڑھیں گے۔ ان کی قیادت کے اندر نماز پڑھی گئی، نماز پڑھنے کے بعد پھر بعد میں شمر کا لشکر، ان کے حالات کشیدہ ہونے شروع ہو گئے، حالات بگڑنے شروع ہو گئے، تو پھر بعد میں امام حسین نے کہا رات گزارنے دو، صبح تم نے جو کرنا ہے وہ کر لینا، رات یہاں پر گزارنے دو۔ خیر انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہ بات طے ہوگی۔ اب یہ رات ساری کی ساری رات امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے سامنے گڑ گڑا کے اللہ کے سامنے عبادت کر کے گزاری، پورے خیمے کے اندر کہا کہ اللہ کے سامنے رو، اللہ کے سامنے گڑ گڑاؤ، اللہ کی ذات کے سامنے جو ہے حالات اپنا حال اللہ کے سامنے پیش کرو۔ اب یہ سارا خیمے کے اندر جو ہے اللہ کی بات ہو رہی ہے، پوری رات قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے۔ اس کے بعد آگے کیا ہوا یہ میں اگلی ویڈیو کے اندر ریکارڈ کرواؤں گا۔ دعا ہے کہ اللہ کی ذات ہم سب کو صحیح معنوں کے اندر جو ہے آل محمد کی طرح جو ہے دین کے اوپر استقامت نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔